इंशाल्लाह टेबल होगी जी। सर थोड़ी देर में टेबल हो जाएगी इंशाल्लाह। मलिक साहब मेरे ख्याल से तब तक वजीर खजाना साहब पेश करते हैं, बीच में जो है पीएसडीपी बुक भी आ जाएगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह। मेरे ख्याल में पीएसडीपी बुक को वैसे आप लोगों टेबल को करना चाहिए। मैं यकीन दिलाता हूं कि इंशाल्लाह पिछली दफा तो बहुत कुछ हुआ था, गेट तोड़े गए थे, लोगों पर गाड़ियां चढ़ाई गई थी। अल्हम्दुलिल्लाह वो चीजें हमारी गवर्नमेंट में नहीं होंगी ना हैं। 7:30 बज रहे हैं, 7:15, तो अभी तक पीएसडीपी बुक नहीं है इस वक्त। अब मुझे शुरू करने दो क्योंकि फिर आगे नमाज का वक्त। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। केतरान साहब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बजट पेश करें। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बजट पेश करने से पहले मैं अगर यहाँ पे एक छोटा सा जिक्र ना करूँ तो मेरी कसर नफसी होगी कि ये मोअज़्ज़ज़ ऐवान जानता है कि जब भी बजट पेश हुआ इस मोअज़्ज़ज़ ऐवान में तो हम किस तरीके से एंट्री लेते थे इस मोअज़्ज़ज़ ऐवान में आने के लिए, और तकरीबन हर गेट पर एहतजाज होता था। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने कायद केतरान साहब ये फिर बाद में आप वो करें। जी मैं शुरू कर रहा हूँ। 1 पॉइंट आज हम फिर इस पर लंबी तकारीर शुरू हो जाएंगी। अभी फिलहाल नहीं तकरीर की बात नहीं है, ये मैं थोड़ी सी वो जनाब इस पर फिर आपको मौका दिया जाएगा बात करने का। जनाब स्पीकर साहब मेरे ख्याल में जो अच्छे इक़दाम सरदार के एहतराम कह रहे हैं, मेरे ख्याल में हम उनको अप्रिशिएट करते हैं। अगर ये अच्छा कदम है, आज एहतजाज नहीं हो रहा है या कुछ अच्छी बात तो यही मैं जिक्र करना चाह रहा था कि ना असेंबली के बाहर है ना अंदर है। लेकिन उसके साथ ही मैं ये भी चाहता हूं कि चूंकि पीएसडीपी आज जब बलूचिस्तान का मीज़ानिया पेश करना है तो कम अज कम ये हमारे टेबलों पे होना चाहिए था। उन्होंने यकीन दहानी कराई है। इंशाल्लाह मलिक साहब हम आपको यकीन दहानी कराते हैं कि इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपनी बजट तकरीर का आगाज रब कायनात के बाबरकत नाम से करता हूँ जो तमाम जहानों का मालिक है। बलूचिस्तान अवामी पार्टी और उसकी इत्तेहादी जमातों का ये चौथा सालाना बजट 2022-23 इस मुक़द्दस ऐवान में पेश करना मेरे लिए एजाज़ और मुसरत का बायस है। जनाब स्पीकर साहब, अगरचे बलूचिस्तान अवामी पार्टी और उसकी इत्तेहादी जमातों की हुकूमत मजमूई तौर पर अब तक 3 बजट पेश कर चुकी है और आज मैं चौथा बजट इस मोअज़्ज़ज़ ऐवान के सामने पेश करने जा रहा हूँ, लेकिन मीर अब्दुल कद्दूस बिजंजो वज़ीर आला बलूचिस्तान की क़यादत में मौजूदा हुकूमत का ये पहला बजट है। हमारी हुकूमत ने अपनी 8 माह की मुद्दत मुकम्मल की है। किसी भी हुकूमत की कारकर्दगी को जांचने के लिए ये अरसा नहायत कम होता है। ताहम हमने इस मुख्तसर मुद्दत के दौरान बहुत सी अहम कामयाबियां हासिल करके एक नई तारीख रकम की है, जिसके लिए मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार हूँ। हमने इस अरसा में रेकॉर्ड का तारीखी मुआहदा किया। हमने शुरू दिन से बलूचिस्तान के नौजवानों के लिए रोजगार के ज़राए पैदा करने पर तवज्जो दी। हमने अवाम की इज्जत नफ्स और उनके एहतराम को अपनी अविलियन तरजीह समझा। हमने सूबे में बाहमी एहतराम और रवादारी को फ़रोग़ दिया। हमने कोशिश की कि सूबे के अहम मामलात में सियासी वाबस्तगियों से बालातर होकर तमाम सियासी क़यादत को एतमाद में लिया जाए, जिसका मुज़ाहरा रेकोडेक के मामले में सूबे की तारीख में पहली दफ़ा सूबाई असम्बली में इन कैमरा ब्रीफिंग का इनकाद है और तमाम सियासी क़यादत के पास वज़ीर आला मीर अब्दुल कद्दूस बिजंजो ने खुद जाकर उनको ब्रीफ किया। हमने इनफरादी हैसियत में फैसला करने की बजाय सूबे की नुमाइंदा असम्बली इस ऐवान को मुशावरत का मरकज़ बनाया और तमाम अहम फैसले काबीना की मंजूरी से किए। एक दूसरे को इज्जत और एहतराम देना बलूचिस्तान की देरीना रिवायत है जनाब, और हम अपनी इस रिवायत के अमीन हैं। हम जब तक इक़्तिदार में रहेंगे सूबे की तामीर और तरक्की और अवाम की फलाह बहबूद और खुशहाली के लिए खलूस नीयत से काम करते रहेंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने मुल्क और सूबे की तरक्की में हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला ने सूबे बलूचिस्तान की सरजमीन को बेपनाह कुदरती वसाइल से नवाजा है, जिसकी अहमियत को दुनिया तस्लीम करती है। हमारी आबादी कम और वसाइल बेशुमार हैं। आबादी और वसाइल का ये तनासब किसी भी इलाके की तरक्की के लिए खुशकिस्मती की अलामत समझा जाता है। जनाब स्पीकर साहब, वज़ीर आला बलूचिस्तान जनाब मीर अब्दुल कद्दूस बिजंजो साहब की मुदबराना क़यादत में हम तरक्की और खुशहाली की मुस्बत सिमत में गामज़न हैं।
معاشی اور سماجی اہداف کے حصول اور لوگوں کے معیار زندگی کو بلند کرنے کے لیے ہمہ وقت اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ جناب اسپیکر صاحب، ہماری حکومت قائم ہونے کے بعد ہمیں سب سے بڑا چیلنج رواں مالی سال کے صوبائی ترقیاتی پروگرام پر عمل درآمد کرانا تھا، جس کے لیے وسائل نہ ہونے کے برابر تھے۔ تاہم ہم نے اپنی غیر ترقیاتی اخراجات کو ہر ممکن حد تک کم کیا تاکہ ہم ترقیاتی اسکیموں کے لیے وسائل فراہم کر سکیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم اپنا پی ایس ڈی پی مالی سال 2021-22 بظاہر تو ایک سالانہ ترقیاتی پروگرام تھا، لیکن جناب اسپیکر صاحب میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک 3 سال کا ترقیاتی بجٹ تھا، اس کا حجم اتنا بڑا تھا۔ کہیں زیادہ ترتیب یہ 2021-22 دستیاب وسائل سے کہیں زیادہ ترتیب دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے ہمیں اس پر عمل درآمد میں شدید مشکلات پیش آئیں اور اسے متوازن بنانے میں ہمیں کچھ وقت بھی لگا اور ہمیں غیر ضروری تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ لیکن الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے میں اس عوام کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے مالی سال 2021-22 کے دوران ترقیاتی مد میں صوبے کی تاریخ کے سب سے زیادہ 92 ارب روپے کے فنڈ کا اجرا کیا، اور ہم نے بھرپور کوشش کی کہ صوبے کے تمام اضلاع کو بلا تفریق ترقیاتی عمل میں شامل رکھا جائے۔ جناب اسپیکر صاحب، مالی مشکلات کے باوجود صوبائی حکومت نے آنے والے مالی سال کے لیے ایک متوازن بجٹ بنایا ہے اور تمام شعبہ جات کے لیے ان کی ضروریات کے مطابق فنڈ مختص کیے ہیں۔ بجٹ 2022-23 میں حکومت کے اقدامات میں صوبے کے دور دراز اور پسماندہ علاقوں میں یکساں بنیادی انفراسٹرکچر کی بہتری، ہنگامی صورتحال میں پیشگی قدم اٹھانے اور جدت پر مبنی اصلاحات متعارف کروانے، سوشل سیکٹر کو مربوط بنانے، صوبے کے اپنے پیداواری شعبوں سے مزید بہرہ مند ہونے، سماجی تحفظ کے لیے اقدامات کو وسعت دینے سمیت روزگار کے نئے مواقع پیدا کرنے اور خاص کر امن امان کی مکمل بحالی شامل ہیں۔ غرض یہ کہ معاشرے کا کوئی ایسا طبقہ نہیں ہے کہ جس کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات نہ اٹھائے گئے ہوں۔ ان اقدامات میں سرکاری ملازمین، خواتین، پینشنرز، نوجوان، ماہی گیر، مزدور سمیت ہر شعبہ زندگی سے وابستہ افراد شامل ہیں۔ یہاں اس بات کا تذکرہ ضروری سمجھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے بغیر کسی امتیاز کے صوبے کے تمام سیاسی اکابرین، یہ جناب اسپیکر صاحب ہم پہلی دفعہ یہ کر رہے ہیں، آج تک اس صوبے کی 72-73 سال تاریخ میں کبھی یہ قدم نہیں اٹھایا گیا، بغیر کسی امتیاز کے صوبے کے تمام سیاسی اکابرین، جن میں میر غوث بخش بدنجو، سردار عطا اللہ مینگل، نواب اکبر خان بگٹی، خان عبدالصمد خان، نواب خیر بخش مری، قاضی عیسیٰ صاحب، خان افقلات، احمد یار خان اور ملک اور صوبے کے دیگر اعلیٰ پائے کے سیاستدانوں کی بلوچستان کے لیے ان کی خدمات کے اعتراف کے طور پر ان کے نام سے منصوبے اور ادارے قائم کرنے کی منصوبہ بندی کی ہے۔ یہ سی ایم کی خصوصی ہدایت پر یہ چیز کی گئی ہے تاکہ اس میں ہماری نئی نسل ان قابل احترام شخصیات کی سوچ اور فکر اور صوبے کے لیے ان کی خدمات کے حوالے سے آگاہی حاصل کرتی رہے اور ان کا نام تا قیامت اسی طریقے سے سینہ بسینہ منتقل ہوتا رہے۔ جناب اسپیکر صاحب، آئندہ مالی سال 2022-23 کا بجٹ پیش کرنے سے پہلے یہ مناسب ہوگا کہ موجودہ مالی سال 21-22 کے نظر ثانی شدہ بجٹ کا مختصر جائزہ معزز ایوان کے سامنے پیش کیا جائے، جس کے بعد میں معزز ایوان کو موجودہ صوبائی حکومت کے اٹھائے گئے نئے مالی سال 2022-23 کے اقدامات کے بارے میں آگاہ کروں گا۔ رواں مالی سال 2021-22 کے کل بجٹ کا غیر ترقیاتی تخمینہ 347 ارب روپے تھا۔ نظر ثانی شدہ بجٹ برائے سال 21-22 کا تخمینہ 332 روپے ہو گیا ہے۔ رواں مالی سال 21-22 کے ترقیاتی اخراجات کا تخمینہ 172 ارب روپے تھا، جو نظر ثانی تخمینہ میں کم ہو کر 93 ارب روپے ہو گیا ہے، جس میں 3367 جاری ترقیاتی اسکیموں کے لیے 133 ارب روپے جبکہ 3470 نئی ترقیاتی اسکیموں کے لیے 59 ارب روپے جاری کیے گئے ہیں۔ جائزہ بجٹ 2022-23۔
جناب اسپیکر صاحب، اب میں اس معزز ایوان کے سامنے مالی سال 2022-2023 کے بجٹ کے بنیادی خد و خال پیش کرنا چاہتا ہوں۔ آئندہ مالی سال 2022-23 کا کل بجٹ تخمینہ 612.7 ارب روپے ہے، جس میں غیر ترقیاتی بجٹ کا حجم 367 ارب روپے ہے، جبکہ مجموعی صوبائی ترقیاتی بجٹ PSDP کا حجم 191.5 ارب روپے ہے۔ اس میں ایک اور وضاحت میں کر دوں کہ پچھلے سال کا جو ڈیفیسٹ تھا 87 ارب روپے تھا، 15 ارب روپے ہم نے کم کر کے اس کو 72 ارب پہ لے آئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پچھلے بجٹ میں جو اس طرف بیٹھے ہوئے لوگوں کے ساتھ یا ان کے حلقوں کے ساتھ وہ ایک سوتیلا سلوک کیا گیا تھا، ہم نے اپنے طور پر، میرے قائد نے کوشش کی ہے کہ ہم سب اس ایوان کے معزز ممبر ہیں اور ان کو حد الوسع برابری کی بنیاد پر ان کے علاقوں کو نظر انداز نہیں کیا جائے، تو ہم نے یہ کوشش بھی کی ہے جناب۔ ڈیولپمنٹ گرانٹس فیڈرل فنڈڈ پروجیکٹس کی مد میں 28.3 ارب روپے اور فارن پروجیکٹس اسسٹنٹ FPA کی مد میں 14.6 ارب روپے صوبائی ترقیاتی پروگرام کے علاوہ ہیں۔ جاری ترقیاتی اسکیموں کی کل تعداد 3,367، جن کے لیے 133 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ نئی ترقیاتی اسکیموں کی کل تعداد 3,470، جن کے لیے 59 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ مالی سال 2022-23 میں بلوچستان کے نوجوانوں کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنے کے لیے مختلف محکموں میں 2,852 سے زائد نئی اسامیاں تخلیق کی گئی ہیں۔ اس میں جو پچھلے سالوں سے تقریباً اسامیاں خالی آ رہی ہیں، تقریباً وہ 65 سے 70 ہزار اسامی وہ بھی ہے، تو انشاءاللہ اس سال ہماری حکومت کو یہ اعزاز ہوگا، اگر اللہ کی نظر و کرم اور اس کے فضل و کرم رہا، کہ ہم تاریخی طور پہ یہاں پہ روزگار لوگوں کو فراہم کریں گے، کیونکہ بے روزگاری اس وسیع اور اس صوبے کا ایک بڑا اہم مسئلہ ہے۔ جناب اسپیکر صاحب، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ موجودہ حکومت نے صوبے میں مالی بے ضابطگیوں کی روک تھام کے لیے بلوچستان پبلک فائنانس مینجمنٹ ایکٹ متعارف کروا کر دوسرے صوبوں سے سبقت حاصل کی، جو کسی اعزاز سے کم نہیں۔ اس اہم قانون سازی میں مالی عمل اور بجٹ سازی کو صحیح سمت ملی ہے۔ واضح رہے کہ اس ایکٹ سے وسائل کے منصفانہ استعمال کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اس تاریخی قانون سازی سے صوبے میں جامع حکمت عملی کے تحت پبلک سروس ڈیلیوری اور غیر ترقیاتی بجٹ سمیت ترقیاتی منصوبوں میں بہتر طرز عمل، مؤثر جواب دہی، وسائل کی منصفانہ تقسیم یقینی بنائی گئی ہے، جس کی نظیر پہلے دیکھنے میں کبھی نہیں آئی۔ جناب اسپیکر صاحب، ہماری حکومت مالی مسائل کا سامنا شروع دن سے کر رہی ہے، مگر نامساعد حالات کے باوجود حکومتی اور اپوزیشن کے حلقوں کو یکساں بنیادوں پر ترقیاتی منصوبوں میں وسائل کی تقسیم کو یقینی بنایا گیا ہے۔ تالی تو بجا دو، ہم آپ کو برابری پر لا رہے ہیں۔ صوبے کی بڑھتی ہوئی آبادی کو سرکاری ملازمتوں اور دیگر روزگار کی فراہمی میں حکومت ہر ممکن کوشش کر رہی ہے۔ ہماری حکومت کی کوشش ہے کہ صوبے میں پرائیویٹ اور پبلک اشتراک کو مزید مؤثر بنایا جائے تاکہ بے روزگاری کی افریت کو کنٹرول میں لایا جا سکے۔ اس مد میں حکومت بلوچستان کا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ یونٹ دوسرے صوبائی حکومتوں کے ساتھ رابطے میں ہے تاکہ ان صوبوں کے کامیاب تجربات سے استفادہ حاصل کیا جا سکے۔ جناب اسپیکر صاحب، اب میں آتا ہوں شعبہ صحت کی جانب۔ صحت کی بہتر سہولیات کی فراہمی حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ صحت کا نظام بہتر نظام نہ صرف لوگوں کے معیار زندگی کو بہتر بنانا ہے بلکہ معاشی ترقی میں بھی معاون ثابت ہوتا ہے۔ بلوچستان میں صحت کے شعبہ میں بہتری آئی ہے۔ موجودہ حکومت نے صوبے میں 16 DHQs کو اپ گریڈ کر کے ٹیچنگ ہاسپٹل بنایا۔ یہ ہسپتال صوبے کے مختلف اضلاع میں ہیں، جن میں چمن، جوب، لوڑلائی، نوشکی، کلات، خزدار، حب، پنجگور، تربت، ڈیرہ مراد جمالی، سبی، زیارت، قلعہ سیف اللہ، خاران اور گوادر شامل ہیں۔ ان ہسپتالوں سے صوبے بھر میں ایک نیٹ ورک قائم ہوگا جو ہر قسم کی ایمرجنسی کی صورت میں صحت کے خصوصی خدمات کی دستیابی کو یقینی بنائے گا۔
जनाब स्पीकर साहब, रवां साल 21-22 में हमारी हुकूमत ने सेहत के शोबे में अहम स्कीमात शुरू की, जिनमें ट्रामा सेंटर कुचलाग, PGMI शेख जैद, पोस्ट ग्रेजुएट डॉक्टर्स के लिए हॉस्टल और चिल्ड्रन अस्पताल कोयटा की तोसी और कोयटा तुर्बत में DHQ, RHC और BHU में नई असामियाँ एम्बुलेंस अद्वियात शामिल हैं। नए माली साल 2022-23 में PPHI के लिए पेंशन सपोर्ट फंड और ऑपरेशनल फंड में 1 अरब 50 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। नए माली साल 22-23 में सूबे भर के अस्पतालों में अद्वियात की फराहमी की मद में 6 अरब 60 करोड़ रुपए की खती रकम मुख्तस की गई है। इसी तरह नए माली साल 2022-23 में शोबा सेहत के लिए 524 नई असामियाँ तख्लीक की गई हैं। जनाब स्पीकर साहब, मजमूई तौर पर माली साल 2022-23 में सेहत के शोबे को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए हुकूमत ने गैर तरक्याती फंड्स में 26 अरब 62 करोड़ रुपए रखे हैं, जबकि तरक्याती मद में 12 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। जनाब अब शोबा तालीम। जनाब स्पीकर साहब, हुकूमत की तरजीहात में तालीम का फ़रोग़ सर फहरिस्त है। हुकूमत बलूचिस्तान सूबे में मेयारी तालीम की फराहमी की हर मुमकिन कोशिश कर रही है। इस सिलसिले में हर साल सूबाई बजट का एक बड़ा हिस्सा तालीम के शोबा के लिए मुख्तस किया जाता है, जिसका मकसद बलूचिस्तान में सूबे के मेयारी तालीम को बेहतर बनाना और उस तक रसाई है। जनाब स्पीकर साहब, ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर एजुकेशन GPE की भर्ती की गई 1493 उस्तानियों को रेगुलर किया गया। हमारी हुकूमत ने 1913 SSTs और 66 टीचर्स और 46 कंप्यूटर ऑपरेटर को भी बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन के तहत तैनात किया, जो कि अब मुख्तलिफ स्कूलों में अपनी खिदमत सरअंजाम दे रहे हैं और साथ ही सैकड़ों असातिज़ा की भर्ती के लिए बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन को खत लिखा जा चुका है। हमारी हुकूमत ने एक तवील अरसे बाद सर्विस रूल्स को नोटिफाई करके 1451 SSTs को हेडमास्टर, हेडमिस्ट्रेस और सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट के ओहदों पर तरक्की दी। रवां माली साल 21-22 में 17 एलिमेंट्री कॉलेजेस को फाल करके डिप्लोमा ऑफ एसोसिएट एजुकेशन DAE कोर्सेज शुरू किए गए, जिनमें हज़ारों तलबा तरबियत हासिल करके टीचिंग के अहल होंगे। नए माली साल 2022-23 में सूबे भर में सैकड़ों शेल्टरलेस स्कूलों की तामीर के लिए 30 करोड़ से ज़्यादा मुख्तस किया गया है। नए माली साल 2022-23 में सूबे भर में 103 नए प्राइमरी स्कूल खोले जाएंगे, जबकि 60 स्कूल अपग्रेड होंगे, जिनमें मिडिल, हाई और हाई सेकेंडरी स्कूल शामिल हैं। इस तरह 831 नई असामियाँ पैदा हो जाएंगी। मजमूई तौर पर माली साल 2022-23 में शोबा प्राइमरी व सेकेंडरी तालीम की तरक्याती मद में 10 अरब रुपए और गैर तरक्याती मद में 63 अरब 44 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। इसका सेकंड पार्ट है जनाब स्पीकर साहब, कॉलेजेस, हायर एंड टेक्निकल एजुकेशन। रवां साल 2021-22 में हमारी हुकूमत ने 2 नए कैडेट कॉलेजेस ज़िला आवारान और ज़िला तुर्बत में फ़ाल करके उनमें तालीमी सिलसिला बाकायदा शुरू करवाया। हायर एजुकेशन के फ़रोग़ के लिए सूबे की जामियात को सपोर्ट करने के लिए उनकी सालाना ग्रांट 2 अरब 50 करोड़ को जारी रखा जाएगा। माली साल 2022-23 में 2 अरब 50 करोड़ की लागत से मकरान यूनिवर्सिटी पंजगूर का क़याम अमल में लाया जाएगा, जिसके लिए 10 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। कायद-ए-आज़म कैडेट कॉलेज ज़ियारत 2 अरब 2 करोड़ की लागत से तामीर किया जाएगा, जिस 2 अरब 2 करोड़ इधर लिखा, फिर इसको ठीक कर। ये पिंडी वाले कह रहे हैं कि 2 अरब 19 करोड़ है, शायद ये क्लरिकल मिस्टेक है, जिसके लिए माली साल 2022-23 में 30 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। हमारी हुकूमत कोयटा गर्ल्स कैडेट कॉलेज को नए माली साल 2022-23 में फाल करने जा रही है। नए माली साल 2022-23 में पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए सैकड़ों खाली असामियों को पूर किया जाएगा। मजमूई तौर पर माली साल 2022-23 में इस शोबा में गैर तरक्याती मद में 12 अरब 71 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए, जबकि तरक्याती मद में 9 अरब रुपए रखे गए हैं। अगला मरहला है जनाब स्पीकर साहब ज़राअत। मौसमी तग़य्युरात
سے پیدا ہونے والے اثرات جن میں پانی کی قلت، طویل خشک سالی، زیر زمین پانی کے ذخائر میں کمی، صوبے میں بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ نے اس شعبے پر انتہائی منفی اثرات مرتب کیے ہیں۔ رواں مالی سال 21-22 میں نیشنل پروگرام کے تحت مندرجہ ذیل اقدامات اٹھائے گئے۔ 878 تالابوں کی پختگی، 361 واٹر سٹوریج ٹینک، 750 ایکڑ زمین کی لیولنگ، 396 گرین ٹنل شامل ہیں۔ ہماری حکومت نے اہم فصلات کے لیے بیج مفت تقسیم کی۔ یہ کہاں پہ ہے بیٹا؟ جی یہ شہید بے نظیر بھٹو گرلز کیڈٹ کالج، اس کا بھی کیا عمل میں لایا گیا ہے جی؟ کوئٹے میں جی۔ ہماری حکومت نے اہم فصلات کی بیج مفت تقسیم کی اور ٹڈی دل جیسے خطرات سے نپٹنے کے لیے سپرے کیا گیا، جس سے زمینداروں کو کروڑوں روپے کے نقصانات سے بچایا گیا۔ مالی سال 22-23 میں بلڈوزر گھنٹوں کے لیے صوبے کے تمام اضلاع کے لیے 1 ارب 50 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ صوبے کے مختلف اضلاع میں زرعی سولر ٹیوب ویلز کی نئی اسکیموں کے لیے 57 کروڑ 60 لاکھ روپے مختص کرنے کی تجویز ہے۔ مستقبل میں کسان کارڈ کا اجرا زیر غور ہے۔ زمینداروں کو زرعی پیداوار میں اضافے کے لیے ربی اور خریف فصلات میں کھاد کی مد میں سبسڈی 610 ملین روپے رکھے گئے ہیں۔ مجموعی طور پر مالی سال 2022-23 میں اس شعبے کے لیے ترقیاتی مد میں 10 ارب اور غیر ترقیاتی مد میں 11 ارب 70 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ خوراک۔ جناب اسپیکر صاحب، جیسا کہ اس معزز ایوان کو بخوبی علم ہے کہ گندم عوام کی بنیادی ضرورت میں سے ایک اہم جزء ہے اور اس کے مہنگا ہونے سے عام آدمی براہ راست متاثر ہوتا ہے۔ کسی بھی ہنگامی صورت حال سے نبردآزما ہونے کے لیے حکومت فوڈ سیکورٹی کے لیے خاطر خواہ ذخیرہ رکھتی ہے تاکہ کسی بھی بحرانی کیفیت سے فوری طور پر بہتر انداز میں نپٹا جائے۔ صوبائی کابینہ نے اس مد میں 2022 کے لیے 1 لاکھ میٹرک ٹن گندم کی خریداری کی منظوری دی۔ کوئٹہ میں گندم کے ذخیرے کی بہتر نگرانی اور ترسیل کے نظام کو مستحکم بنانے کے لیے ڈیجیٹل سرویلنس کے نظام کی تنصیب کے لیے 75 ملین روپے مختص اور خرچ کیے گئے ہیں۔ نئے مالی سال 22-23 میں گندم کی خریداری کے لیے سود سے پاک قرضے کی فراہمی کے لیے 2 ارب 90 کروڑ روپے کی خطی رقم مختص کی گئی ہے۔ مجموعی طور پر مالی سال 22-23 میں اس شعبے کی ترقیاتی مد میں 30 کروڑ روپے اور غیر ترقیاتی مد کے علاوہ اسٹیٹ ٹریڈنگ کے لیے 801 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ لوکل گورنمنٹ۔ جناب اسپیکر صاحب، مقامی شکریہ جناب اسپیکر صاحب، آپ نے وقفہ دیا ہمیں، اللہ کا فرض ہم نے پورا کیا۔ اب میں آتا ہوں جناب اسپیکر صاحب لوکل گورنمنٹ اور دیہی ترقی کی طرف۔ جناب اسپیکر صاحب، مقامی اور نچلی سطح پر سروس ڈیلیوری کے لیے لوکل گورنمنٹ سسٹم کا کردار انتہائی اہم ہے۔ بلدیاتی اداروں کو مستحکم اور پائیدار بنانے کے لیے موجودہ صوبائی حکومت لوکل گورنمنٹ سسٹم کو مزید مؤثر بنانے کے لیے اقدامات اٹھا رہی ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہماری حکومت نے لوکل گورنمنٹ کی کاوشوں سے اس بار 29 مئی 2022 کو پاکستان الیکشن کمیشن کو سپورٹ کر کے بلوچستان بھر میں کامیابی گیلری والے تشریف رکھیں۔ بلوچستان بھر میں کامیاب اور پرامن بلدیاتی انتخابات منعقد کروائے۔ اس سلسلے میں ہماری صوبائی خزانہ سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو 4.3 ارب روپے منتقل کیے گئے۔ رواں سال 2021-22 میں ترقیاتی فنڈ سے 73 جاری اسکیمات اور 40 نئی اسکیمات پر کام جاری ہے۔ مالی سال 2022-23 کے لیے لوکل کونسل کی مجموعی گرانٹ میں 16.8 ارب روپے رکھے گئے ہیں، جن میں ترقیاتی بجٹ کے لیے 10 ارب روپے مختص ہیں۔ مواصلات و تعمیرات۔
स्पीकर साहब आप मुस्कुरा रहे हैं, मैं अपने डिपार्टमेंट का जिक्र करने लगा हूँ। जनाब स्पीकर साहब, किसी भी इलाके और आवाम की तरक्की और खुशहाली के लिए ज़राए मवासलात व तामीरात अहम किरदार अदा करते हैं। बलूचिस्तान जैसे वसी और अरीज़ सूबे में जिसमें मुख्तलिफ आबादियों के दरमियान ज़मीनी फासला बहुत ज़्यादा है, जिसको कम करने में इस महकमे का किरदार इंतहाई अहमियत का हामिल है। मवासलात की बेहतरी के लिए मौजूदा हुकूमत सूबे भर में शाहराहों का जाल बिछाएगी, जिसके लिए 57 अरब रुपए से ज़्यादा की स्कीमें मुतारिफ की गई। आने वाले माली साल 2022-23 में इन स्कीमात के लिए 19 अरब 78 करोड़ रुपए की खती रकम मुख्तस की गई है। सूबे में हाईवेज हादसात की वजह से अमवात की शरह बहुत ज़्यादा है। वाज़ेह है कि हाईवेज़ के अमूर वफाकी हुकूमत की मातात हैं। हमारी हुकूमत की काविशों से माली साल 2022-23 में वफाकी हुकूमत ने अहम शाहराहों की तामीर के लिए 11 अरब रुपए की खती रकम मुख्तस की है, जो कि हमारी मौजूदा हुकूमत की अहम कामयाबी और अवाम से किए गए वादों की तकमील है। ग्रेडर्स की खरीदारी के लिए 5 अरब 92 करोड़ रुपए इस साल मुख्तस किए गए हैं। आप स्पीच कंटिन्यू रखिए। ऑर्डर इन द हाउस। आप शोर ना करें ऐवान की कार्रवाई में। जनाब स्पीकर साहब, अब मैं आऊँगा अमन अमान की तरफ, लॉ एंड ऑर्डर। जनाब स्पीकर साहब, जहाँ सूबे की मजबूती तरक्की और अवामी फलाह बहबूद के लिए अमन अमान का क़याम इंतहाई अहमियत का हामिल है, वहाँ सूबे के महल वकू और वसी और अरीज़ रकबे की वजह से अमन अमान एक बहुत बड़ा चैलेंज है। लेकिन अल्लाह के फजल व करम से हमारे तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारों की कुर्बानियों से सूबा बलूचिस्तान में मखदूश अमन अमान की सूरत हाल को कंट्रोल किया गया। इस हवाले से तमाम कानून नाफिज करने वाले इदारों का किरदार काबिल तहसीन है। साथ ही हमारे अवाम ने इदारों के साथ ताउन किया, वो भी काबिल सताइश है। महफूज सफ़र के लिए बलूचिस्तान की शाहराहों पर सिक्योरिटी के लिए अहम इक़दाम उठाए गए हैं। कोस्टल हाईवे को महफूज बनाने के लिए 40 करोड़ रुपए की स्कीमात तजवीज़ की गई। लेवीज फोर्स में हमारी हुकूमत ने 13 अजला में 1340 लेवीज एहलकार मेरिट पर तैनात किए और बाकी अजला में तैनाती का अमल जारी है। लेवीज में सीपैप विंग और सोशो इकनॉमिक प्रोटेक्शन यूनिट के लिए 2940 मुलाजमतों के नए मौके पैदा किए गए। डिवीज़न सतह पर सिविल डिफेंस के तवसुत से बम डिस्पोजल स्क्वाड के दफातर कायम किए गए। कोयटा शहर में बढ़ती हुई आबादी के पेश नज़र डिस्ट्रिक्ट जेल को शहर से बाहर मुंतकिल करने की तजवीज़ है। इस मकसद के लिए फिजिबिलिटी के लिए नए माली साल 22-23 में 10 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। माली साल 2022-23 में इस शोबे के लिए गैर तरक्याती मद में 42 अरब रुपए मुख्तस, जबकि तरक्याती मद में 2 अरब रुपए रखे गए हैं। इरिगेशन। जनाब स्पीकर साहब, पानी इंसानी ज़िंदगी का अहम जुज़ है। आबपासी जैसे इस अहम शोबे में हमें खसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत है। एक तरफ महदूद पानी के वसाइल ज़ाय हो रहे हैं, तो दूसरी तरफ ज़ेर ज़मीन पानी की सतह ट्यूबवेलों के ज़ायद इस्तेमाल से ख़तरनाक हद तक नीचे गिर चुकी है। इस नामवाफिक सूरत हाल से हमारी हुकूमत बाखूबी वाकिफ़ है, जिससे निपटने के लिए जदीद आबपाशी के निज़ाम और पानी के ज़खायर को महफूज बनाने के लिए डैम्स की तामीर अशद ज़रूरत है। हम इस हवाले से सूबा भर में हर किस्म के इक़दाम उठाने का अज़म रखते हैं। रवां साल 2021-22 में पटफीडर और कीथर कैनाल की भल सफाई के लिए भी 706 मिलियन रुपए की मंजूरी दी गई और जिससे 141 मिलियन रुपए जारी किए गए। नए माली साल 2022-23 में कोयटा और गर्दनवाह के इलाकों के लिए 1 अरब रुपए से
زائد نئے ڈیمز کی تعمیر کے لیے فنڈ رکھا گیا ہے، جو کہ وفاقی ترقیاتی بجٹ میں شامل ڈیم کے علاوہ ہیں۔ ایریگیشن اسکیم یوب کے لیے نئے مالی سال 2022-23 میں 45 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ مالی سال 2022 میں اس شعبے کے لیے غیر ترقیاتی مد میں 3 ارب 47 کروڑ روپے جبکہ ترقیاتی مد میں 29 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ آب نوشی، پبلک ہیلتھ انجینئرنگ۔ جناب اسپیکر صاحب، کوئٹہ سمیت دیگر شہروں میں پانی کی کمی کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے حکومت مختلف اقدامات پر عمل کر رہی ہے۔ ہماری حکومت نے رواں سال 21-22 میں 987 ملین روپے شادی کور ڈیم، آکڑا کور ڈیم کی اپ گریڈیشن کی منظوری دی ہے۔ پیرکو میں وبا پھیلنے کے سبب محکمہ نے اقدامات اٹھائے۔ جناب وزیر اعلیٰ، بلوچستان نے پیرکو واٹر سپلائی اسکیم کی منظوری دی جس کی لاگت 441 ملین ہے۔ مالی سال 2022-23 میں گوادر شہر میں فراہمی آب کے لیے واٹر سپلائی کے لیے 38 کروڑ روپے کی خطیر رقم مختص کی گئی ہے۔ مالی سال 2022-23 میں آبنوشی کے لیے ترقیاتی مد میں 23 ارب روپے اور غیر ترقیاتی مد میں بشمول واسا 8 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ سائنس اور آئی ٹی۔ جناب اسپیکر صاحب، سائنس، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور آئی سی ٹی پوری دنیا میں قوموں کی ترقی کے لیے علامت سمجھی جاتی ہے۔ اس شعبے نے دور حاضر کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آئی ٹی کی ضرورت کے پیش نظر کوئٹہ میں سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کا قیام عمل میں لایا جائے گا۔ بعضاں گوادر اور صوبے کے دیگر بڑے شہروں میں بھی یہ سینٹر قائم کیے جائیں گے۔ سی ایم ڈی یو کو ایک باقاعدہ یونٹ کے طور پر سائنس اور آئی ٹی محکمہ کے ماتحت لانے کی تجویز زیر غور ہے۔ مالی سال 2022-23 میں اس شعبے کی ترقیاتی مد میں 2.5 ارب روپے اور غیر ترقیاتی مد میں 53 کروڑ 90 لاکھ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ کیا چیز سر؟ جی آپ ایک بار بجٹ پیش کر دیں، پی ایس ڈی پی بک آ جائے گی، فگر ہم آپ کو دے دیتے ہیں سارے۔ فگرز کیوں چھپائے جا رہے ہیں؟ بکس آ جائیں گے سر، اس کی میں وضاحت بکس آ رہے ہیں، یہ پھر کیوں ہمیں دیے گئے؟ زہری صاحب، میں یہ چیزیں ہونی چاہیے۔ سر میں تھوڑی سی وضاحت اس کی کر دوں۔ وہ جو پی ایس ٹی پی بک بن رہی ہے اس کی کنٹینیوشن میں جو چیزیں اس میں مسنگ ہیں وہ ہم آپ کو پرووائڈ کرتے ہیں، اور وہ انشاءاللہ آپ کنٹینیو رکھیں کیتران صاحب۔ معدنیات و معدنی وسائل۔ جناب اسپیکر صاحب، اللہ تعالیٰ نے ہمارے صوبے کو معدنیات سے مالا مال کیا ہے۔ ریکارڈیک کا تاریخ معاہدہ ہماری حکومت نے خوش اسلوبی سے طے کروایا، جس کے تحت بلوچستان کو ریکارڈیک منصوبے کا 25% شیئر براہ راست ملے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے صوبے کے لوگوں کو 8000 نوکریاں بھی ملیں گی اور رائلٹی کی مد میں صوبے کو خطیر رقم ملے گی۔ یار ڈیسک بجا دو، اتنا بڑا اقدام ہوا ہے۔ موجودہ مالی سال 2021-22 میں معدنیات کی مد میں 190 ملین روپے قومی خزانے میں جمع کیے گئے۔ مختلف معدنیات کے لیے 96 لائسنس جاری کیے گئے تاکہ معدنی وسائل کو نکالا جا سکے اور روزگار کے مواقع بڑھایا جا سکے۔ اس کے ساتھ 198 غیر قانونی لیز بھی کینسل کیے گئے۔
जनाब स्पीकर साहब, बलूचिस्तान में मेटल पार्क के नाम से एक नए प्रोजेक्ट का आगाज कर दिया गया है, जो बलूचिस्तान की कीमती धात की वैल्यूएशन का जरिया बन जाएगा, जिससे हुकूमत की आमदन और लोगों के रोजगार में इजाफा होगा। बलूचिस्तान में मादनी वसाइल और उसकी तलाश के लिए एक नई कंपनी बलूचिस्तान मिनरल एक्सप्लोरेशन के नाम से अमल में लाई गई, जो कि सूबे में सरमायाकारी के फरोग के लिए अहम किरदार अदा करेगी, जिससे माइंस ओनर को सहूलियात मिल जाएंगी। इसके साथ मच, मुस्लिम बाग, हरनाई और गवादर में इलाकाई दफ्तर भी कायम किए गए हैं। रॉयल्टी और फाइनेंस के मामलात को जदीद खतूत पर इस्तवार करने के लिए डिजिटलाइजेशन ऑफ रॉयल्टी रिजीम के नाम से प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। माइंस रेस्क्यू एंड ट्रेनिंग सेंटर्स का क़याम अमल में लाया गया। सुरैन, मच, शारक, मुस्लिम बाग और कोयटा समेत दीगर शहरों में सेंटर कायम किए जाएंगे। कानकुनी से वाबस्ता मेहनतकशों और उनके बच्चों को तालीमी सहूलियात की फराहमी के लिए 30 से ज़्यादा स्कूल मुख्तलिफ माइंस इलाकों में काम कर रहे हैं। नीज़ तिब्बी सहूलियात के लिए एक अस्पताल, एक बुनियादी मरकज सेहत और 25 छफाखाने काम कर रहे हैं। माली साल 2022-23 में इनकी अपग्रेडेशन ज़ेर गौर है। माली साल 22-23 में इस शोबे की तरक्यात के लिए तरक्याती मद में 74 करोड़ रुपए और गैर तरक्याती मद में 3 अरब 20 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। अगला है जनाब माहीगीरी और साहिली तरक्की, फिशरीज एंड कोस्टल डेवलपमेंट। जनाब स्पीकर साहब, अल्लाह ताला ने बलूचिस्तान को दुनिया की बेहतरीन साहिली पट्टी से नवाजा है, जिसमें कोस्टल टूरिज्म के साथ साथ माहीगीरी के बेपनाह मौके मौजूद हैं। इस हवाले से हुकूमत बलूचिस्तान जामे हिकमत अमली के तहत पूरे साहिली पट्टी की बैनुल अक़वामी मेयार के ऐन मुताबिक मास्टर प्लानिंग करा रही है। पसनी फिश हार्बर की बहाली के लिए लैंड गेटीज और ब्रेक वाटर की डिजाइनिंग के लिए एक मारूफ बैनुल अक़वामी इदारे से फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार की गई। इंशाअल्लाह इस पर जल्द काम शुरू हो जाएगी। इसके साथ मछलियों की गैर कानूनी ट्रॉलिंग की रोकथाम के लिए जहाज़ों की निगरानी भी बढ़ा दी गई है। रवां साल 2021-22 में सयाहों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए 215 लाइफ गार्ड पोस्टें तख्लीक की गई हैं, जिन पर तैनाती भर्ती का अमल जारी है। गरीब मछेरों की सहूलत के लिए कश्तियों की मरम्मत का वर्कशॉप कायम कर दिया गया। साथ साथ उथल में डायरेक्टरेट का क़याम अमल में लाया गया। माली साल 2022-23 में इस शोबे के लिए तरक्याती मद में 2 अरब और गैर तरक्याती मद में 1 अरब 24 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। जनाब स्पीकर साहब, अब आते हैं हम एनर्जी की तरफ, तवानाई की तरफ। हुकूमत बलूचिस्तान को सबसे बड़ा दरपेश चैलेंज फैली हुई आबादी की वजह से दूर दराज के इलाकों को कौमी ग्रिड से मुंसलिक करना है। इस सूरत हाल में बेहतरीन जरिया शमसी तवानाई है, जिसके जरिए सूबे के दूर अफ्तादा इलाकों को मुतबादिल तवानाई की सहूलत से आरास्ता किया जा सकता है। इस सिलसिले में हुकूमत बलूचिस्तान सोलर और विंड एनर्जी की बड़े पैमाने पर सामान की तैयारी के सिलसिले में सरमायाकारों के लिए सूबाई टैक्सेस में छूट देने पर गौर कर रही है, ताकि न सिर्फ बिजली के मसले पर काबू पाया जा सके बल्कि रोजगार के बेहतरीन मौके मुयस्सर आ सकें। 4 अरब कैस्को को ट्यूबवेल सब्सिडी के लिए, जबकि 2 अरब रुपए जरी ट्यूबवेल की सोलराइजेशन के लिए मुख्तस किए गए हैं। मजमूई तौर पर माली साल 2022-23 में तरक्याती मद में इस शोबे के लिए 6 अरब रुपए, जबकि गैर तरक्याती मद में 6.8 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। जनाब स्पीकर साहब, हमारा अगला शोबा है इन्वायरमेंट एंड क्लाइमेट चेंज। जनाब स्पीकर साहब, बलूचिस्तान को माहौलियाती तग़य्युरात से होने वाले शदीद नुकसानात का सामना करना पड़ रहा है, जिसमें खुशहाली सर फहरिस्त है।
محکمہ ماحولیات کے ماتحت انوائرنمنٹل پروٹیکشن ایجنسی صوبہ بھر میں ماحولیاتی معاملات کے حوالے سے صنعتی اور پیداواری شعبوں کو ماحولیاتی قوانین کی پاسداری کو یقین بنانے کے لیے اقدامات اٹھا رہی ہے. متعلقہ اسٹیک ہولڈر سول سوسائٹی اور میڈیا کے ساتھ مل کر کارروائی کر رہے ہیں. اس کے علاوہ مفاد عامہ کی آگاہی کے لیے مضمون نویسی سیمینار وغیرہ منعقد کیے گئے. انٹیگریٹڈ ڈیولپمنٹ پروگرام کے لیے 10 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں. فضائی آلودگی سے نپٹنے کے لیے مختلف اسٹیل ملز میں خشک اور گیلے اسکریپرز کی تنصیب کو یقینی بنایا گیا. اس کے ساتھ ساتھ اس محکمے نے 22 ملین روپے کا ریونیو صوبائی خزانے میں جمع کرایا. لسبیلا انڈسٹریل کے 40% حصے کو بلوچستان انوائرنمنٹل پروٹیکشن ایکٹ 2012 کے تحت قانونی بنایا گیا ہے. مالی سال 2022-23 میں اس شعبے کے لیے ترقیاتی مد میں 29 کروڑ روپے اور غیر ترقیاتی مد میں 490 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں. امور حیوانات. جناب اسپیکر صاحب، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ بلوچستان کی زیادہ تر آبادی کا تعلق بالواسطہ یا بلا واسطہ لائف سٹاک سے منسلک ہے. صوبائی معیشت میں لائف سٹاک کا شعبہ زراعت سیکٹر میں تقریباً 48% حصہ ہے، جبکہ جی ڈی پی میں زراعت سیکٹر کا 52% شامل ہے. موجودہ حکومت نے پہلی مرتبہ بلوچستان لائف سٹاک پالیسی کا اجرا کیا، جو کہ یہ آئندہ 10 سال کے لیے بنائی گئی ہے، جس پر عمل درآمد جاری ہے. اس پالیسی پر عمل درآمد سے شعبہ لائف سٹاک کو خاطر خواہ فروغ ملے گا. اس سال 13 ملین جانوروں کا علاج کیا گیا اور 12 ملین سے زیادہ جانوروں کی ویکسینیشن کی گئی. حکومت بلوچستان نے موبائل ویٹنری ایڈ پروجیکٹ کے ذریعے 33 موبائل ویٹنری ایمبولینس مہیا کی ہیں. جناب اسپیکر صاحب، اس سال 2022-23 میں اس شعبے کے لیے ترقیاتی مد میں 1.5 بلین اور غیر ترقیاتی میں 5 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. محکمہ محنت و افرادی قوت، لیبر اینڈ مین پاور. جناب اسپیکر صاحب، صوبہ بلوچستان میں آبادی کی شرح میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے. ہمارے صوبے میں 15 سے 24 سال کی عمر کے نوجوانوں کی تعداد 20 لاکھ سے زائد ہے اور نوجوانوں کو روزگار فراہم کرنا بلا شبہ ہم سب کے لیے ایک اہم چیلنج ہے. نوجوان نسل کو مختلف ہنر کے شعبوں میں تربیت دے کر انہیں کارآمد بنانا اور ان کی سماجی اور معاشی زندگی میں مثبت تبدیلی لانا حکومت کی ذمہ داریوں میں شامل ہے، تاکہ وہ سماج میں ایک بہتر مقام حاصل کر سکیں اور منفی رجحانات کی طرف راغب نہ ہوں. ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر بمقام ضلع قلعہ سیف اللہ، خالق آباد اور خاران پر ترقیاتی عمل کا کام آخری مراحل میں ہے، جو کہ رواں سال میں فعال کر دیے جائیں گے، اور ٹیکنیکل سینٹر ضلع ہرنائی میں ترقیاتی کام کا آغاز جلد شروع کر دیا جائے گا. محکمہ محنت و افرادی قوت نے صوبہ بلوچستان کے مزدوروں کی فلاح و بہبود کے لیے بلوچستان صوبائی اسمبلی سے 9 قوانین پاس کروائے، جو کہ صوبہ بھر میں نافذ الامر ہیں، اور مزید 3 قوانین پر کام جاری ہے. محکمہ محنت افرادی قوت نے سال 21-22 میں ڈیتھ کمپنسیشن گرانٹ کی مد میں مزدوروں کے لواحقین میں 34 کروڑ 90 لاکھ روپے تقسیم کیے، میرج گرانٹ کی مد میں 12 کروڑ 70 لاکھ روپے تقسیم کیے، اور مزدوروں کی بچوں کی تعلیم کے لیے اسکالرشپ گرانٹ کی مد میں 39 کروڑ روپے تقسیم کیے. مالی سال 2022-23 میں اس شعبے کے لیے ترقیاتی مد میں 33 کروڑ روپے اور غیر ترقیاتی مد میں 2.5 بلین روپے مختص کیے گئے ہیں. اگلا شعبہ ہے جناب صنعت و حرفت. صنعتی ترقی ملکی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. یہ محکمہ صنعتی
तरक्की के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रहा है। बलूचिस्तान स्पेशल इकनॉमिक जोन एंड इंडस्ट्रियल स्टेट डेवलपमेंट एंड मैनेजमेंट कंपनी को बाकायदा फाल किया गया। इस मद में 20 करोड़ रुपए जारी किए गए। सूबाई हुकूमत सरहदी इलाकों में लोगों के रोजगार को यकीनी बनाने के लिए 13 कमर्शियल बॉर्डर मार्केट के क्याम के लिए इकदाम कर रही है। पायलट प्रोजेक्ट में गुब्बत, गवादर, मंद, केच और चिदगी पंजगूर शामिल हैं। जिला चमन, हब, गवादर में सैकड़ों एकड़ जमीनों पर खसूसी इक्तसादी जोन के क्याम का अमल जारी है। महकमा ने रवा साल टारगेट से बढ़कर 5 करोड़ 80 लाख रुपए का रेवेन्यू हासिल किया। माली साल 2022-23 इस शोबे के लिए तरक्याती मद में 1 अरब और गैर तरक्याती मद में 2 अरब 15 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। जनाब सोशल वेलफेयर, जनाब स्पीकर साहब, रवां साल 2021-22 में मुख्तलिफ स्कीमात के लिए 186 अरब रिलीज हो गए, जिनमें माजूरों के लिए व्हील चेयर, ट्राई मोटरसाइकिल्स, मनशियात के आदि अफराद के लिए मुख्तलिफ जिलों पंजगूर, लोरलाई, पशीन, किला अब्दुल्ला और लसबेला में कम्प्लेक्स, दारुल अमान में खवातीन के लिए टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर और मुस्तहक अफराद में 3000 दस्तकारी मशीनों की तकसीम और खसूसी बच्चों के लिए गवादर और पसनी में स्कूल का क्याम अमल में लाया गया। नए माली साल 2022-23 में माजूर अफराद के लिए स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स की तामीर की जाएगी, जिसके लिए 10 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। नए माली साल 2022-23 में ज़हनी माजूर अफराद की बहाली के लिए कम्प्लेक्स की तामीर की जाएगी, जिस पर 10 करोड़ रुपए के अखराजात होंगे। जनाब स्पीकर साहब, माली साल 2022-23 में इस शोबे के लिए तरक्याती मद में 1 अरब रुपए और गैर तरक्याती मद में 2 अरब 41 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। खेल और अमूर नौजवान, स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर। जनाब स्पीकर साहब, बलूचिस्तान की मजमूई आबादी का 60% नौजवानों पर मुश्तमिल है, जैसा कि मैं नौजवान हूँ। इनकी फलाह व बहबूद और उन्हें मस्बत सरगर्मियों की जानिब राग़िब करने के लिए हुकूमत बलूचिस्तान मुख्तलिफ इक़दाम उठा रही है। माली साल 2022-23 में खेल के फ़रोग़ और नौजवानों की बहबूद के लिए 30 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। ख़वातीन के लिए खेल का मरकज़ कायम किया जाएगा, जिसके लिए नए माली साल 2022-23 में 5 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। अमूर नौजवान बलूचिस्तान पॉलिसी और यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम बलूचिस्तान पर काम जारी है। माली साल 2022-23 में इस शोबे के लिए तरक्याती मद में 5 अरब रुपए और गैर तरक्याती मद में 1 अरब 24 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। जनाब स्पीकर साहब, अगला शोबा है जंगलात व जंगली हयात। अल्लाह ताला ने बलूचिस्तान को जंगलात और जंगली हयात जैसी नेमतों से नवाजा है। महकमा ने जिला शिरानी के जंगलात में लगी आग पर बरवक्त काबू पाकर कीमती जंगलात और वहां के अवाम को बड़े नुकसान से बचाया, जानी नुकसान से भी बचाया, माली नुकसान से भी बचाया। सर्विस डिलीवरी और स्टाफ की कैपेसिटी बिल्डिंग एंड ट्रेनिंग के लिए तारीख में पहली बार फॉरेस्ट स्कूल का क्याम अमल में लाया गया है। मानसून और स्प्रिंग शजरकारी की मुहिम में 35 लाख दरख्त लगाए गए। महकमे ने इस साल 58 मिलियन का रेवेन्यू इकट्ठा किया। इसमें तो ज्यादा फोकस शेरानी को करना होगा, वहां बहुत बड़ा नुकसान जी हाँ, बिल्कुल, आप वजह फरमाते हैं। माली साल 2022-23 में इस शोबे के लिए तरक्याती मद माली साल 2022-23 में इस शोबे के लिए तरक्याती मद में 1.5 बिलियन रुपए और गैर तरक्याती मद में 1 अरब 78 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। अगला शोबा है जनाब सिकाफत, सियाहत और आसार कदीमा, कल्चर, टूरिज्म एंड आर्काइव्स। जनाब स्पीकर साहब, हुकूमत बलूचिस्तान ने सियाहत और सिकाफत के फ़रोग़ के लिए इंतहाई अहम इक़दाम उठाए हैं, जिनमें चीदा और अहम ये हैं: आर्टिस्ट वेलफेयर फंड का क़याम,
ایکسیلنس ایوارڈ، علامہ اقبال بک ایوارڈ، ہوٹل اینڈ ریسٹورنٹ رولز 2022 وغیرہ شامل ہیں۔ آثار قدیمہ کو محفوظ بنانے کے لیے اٹھائے گئے اقدامات اٹھائے گئے ہیں۔ ڈویژنل سطح پر ریکارڈ روم بنائے گئے ہیں تاکہ ریکارڈ کو ڈیجیٹلائز کرنے کا کام بھی کیا جا سکے، اور یہ کام جاری ہے۔ مالی سال 2022-23 میں اس شعبے کے لیے ترقیاتی مد میں 1 ارب اور غیر ترقیاتی مد میں 547 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن اینڈ اینٹی نارکوٹکس۔ ایکسائز، جناب اسپیکر صاحب، صوبے میں منشیات کی روک تھام اور ٹیکسیشن کے نظام کو نافذ کرنے کے لیے اس محکمے کی گراں قدر خدمات ہیں۔ اربن پراپرٹی ٹیکس کو جدید خطوط پر استوار کرنے کے لیے آن لائن سسٹم متعارف کرایا جا رہا ہے، جس کے لیے 13 کروڑ 80 لاکھ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ رواں سال 2021-22 میں اس محکمہ نے 1877 ملین روپے کا ٹیکس جمع کیا۔ مالی سال 2022 اور 23 میں اس شعبے کے لیے ترقیاتی مد میں 24 ملین روپے اور غیر ترقیاتی مد میں 1 ارب 57 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں۔ وومن ڈیولپمنٹ، ترقی نسواں۔ جناب اسپیکر صاحب، محکمے کا مقصد جینڈر ایکولیٹی اور خواتین کو امپاور کرنا ہے اور ان کے حقوق کا تحفظ کرنے کے لیے ہر قسم کے اقدامات اٹھانا ہے۔ رواں سال خواتین گریجویٹس کے لیے 100 ملین روپے کی لاگت سے انٹرنشپ پروگرام کا اجرا کیا گیا ہے۔ پہلی دفعہ یہ ہے، ان کو ہم انٹرنشپ دیں گے۔ مالی سال 2022-23 میں ترقی نسواں کے لیے ڈے کیئر سینٹرز، وومن بازار اینڈ انکیوبیشن سینٹر قائم کیے جا رہے ہیں۔ صوبائی کابینہ نے بلوچستان وومن امپاورمنٹ اینڈ جینڈر پالیسی 2020-24 کی منظوری دی ہے۔ خواتین کے حقوق کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے ہماری حکومت وومن ڈیولپمنٹ سیکٹر پلان پہ کام کرے، جس کی کابینہ سے عنقریب منظوری لی جائے گی۔ مالی سال 2022-23 میں اس شعبے کے لیے ترقیاتی مد میں 44 کروڑ روپے اور غیر ترقیاتی مد میں 282 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ جناب اسپیکر صاحب، اگلا ہمارا شعبہ ہے اقلیتی امور، مائنورٹیز افیئرس۔ حکومت بلوچستان ہمیشہ سے اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے لیے مختلف اقدامات اٹھاتی رہی ہے۔ اس سلسلے میں حکومت نے اقلیتی امور کا محکمہ عمل میں لایا۔ ہماری حکومت نے 50 ملین روپے کی لاگت سے اقلیتی انڈومنٹ فنڈ کا اجرا کیا۔ نئے مالی سال 2022-23 میں مائنورٹیز محکمے کا ڈائریکٹریٹ تعمیر کیا جائے گا۔ مالی سال 2022-23 میں اس شعبے کے لیے ترقیاتی مد میں 69 کروڑ روپے اور غیر ترقیاتی مد میں 291 ملین روپے مختص کیے گئے ہیں۔ اب میں بجٹ کے سیکنڈ پارٹ کی طرف آتا ہوں کہ ہمیں محصل ریونیو کس طریقے سے ہوگا، میں اس کو آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ جناب اسپیکر صاحب، ایف بی آر کے محصولات میں بہتری آنے کی بدولت صوبے کو این ایف سی کی مد میں ملنے والے ٹیکسز محصولات میں نئے سال 2022-23 میں 60 ارب روپے کا اضافہ ہوگا۔ البتہ صوبے کی موجودہ پیداوار قدرتی وسائل میں کمی آنے کی وجہ سے رائلٹی کی مد میں ملنے والے پیسوں میں بتدریج کمی ہو رہی ہے، جس کا تخمینہ اگلے سال میں 15 ارب روپے لگایا گیا ہے۔ مزید برآں صوبے کو 1991 سے پہلے گیس ڈیولپمنٹ سرچارج کی مد میں بقایا 120 ارب روپے، جو کہ 10 ارب روپے سالانہ کے حساب سے ملنے تھے، جون 2022 میں ختم ہو جائیں گے، جس کا صوبے کے سالانہ ترقیاتی پروگرام پر براہ راست اثر پڑے گا۔ جناب اسپیکر صاحب، 2015 کے بیشتر سوئی لیز کے معاہدے کے خاتمے کے بعد پیداوار جاری ہونے کے باوجود نیا معاہدہ
ताहाल तय नहीं हो सका, जिससे रॉयल्टी और एक्सटेंशन बोनस की मद में 2022-23 में कम अज़ कम 40 अरब रुपए वसूल होने का तखमीना लगाया गया है। 18वीं तरमीम के बाद सूबे के निज़ाम मासूलात को पायदार बुनियादों पर अस्तवार करने और ज़राए आमदन में इजाफे के लिए मौजूदा हुकूमत ने फाइनेंस के ज़रिए टैक्स के कवानीन में इस्लाहत मुतारफ़ कराई हैं। सूबाई मासूलात में बेहतरी के हवाले से बलूचिस्तान नॉन टैक्स रेवेन्यू मोबिलाइजेशन स्ट्रेटजी 2022 पर काम हो रहा है, जिसका मसौदा काबीना की मंजूरी के लिए बहुत जल्द पेश किया जाएगा। जनाब स्पीकर साहब, बलूचिस्तान सेल्स टैक्स, ऑन सर्विसेज और दीगर टैक्सेस की वसूली के लिए महकमा ख़जाना, हुकूमत बलूचिस्तान, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और ऑन लिंक से मुआहदा तय पा गया है, जिसमें बाकी महकमों को भी शामिल किया जा रहा है, जिससे न सिर्फ टैक्स दहिंदगान को आसानी होगी बल्कि टैक्स की वसूली के निज़ाम में शफाफियत और बेहतरी आएगी। अब इसका तीसरा पार्ट है जनाब फलाही इक़दामात, रिलीफ मेजर्स, हमारी हुकूमत क्या करेगी आगे जाकर। जनाब स्पीकर साहब, नए माली साल 2022-23 के बजट में मुख्तलिफ नौइयत के अहम फलाही इक़दामात उठाए जा रहे हैं, जिनमें से चंद अहम इक़दामात मोअज़्ज़ज़ ऐवान के सामने पेश करना चाहता हूँ। जनाब स्पीकर साहब, सरकारी मुलाजमीन को रिलीफ पहुँचाने के लिए सूबाई हुकूमत तमाम सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 15% इजाफा, 2017 की बुनियादी तनख्वाह के मुताबिक पेंशन में 5% और पेंशन में 15% इजाफा और एडहॉक अलाउंसेज वफाकी हुकूमत के तर्ज पर जम करने का ऐलान करती है। मजदूरों की कम अज़ कम उजरत 25,000 रुपये मुकर्रर की जाती है। हमारी हुकूमत मुख्तलिफ महकमों के मुलाजमीन की तनख्वाहों में तफरीक को कम करने के लिए 15% DRA दे चुकी है। महकमा सेहत के पैरामेडिक्स और टेक्निकल स्टाफ का हेल्थ प्रोफेशनल अलाउंस HPA और हेल्थ रिस्क अलाउंस HRA में 100% इजाफा किया गया। शेख ज़ायद अस्पताल में तैनात डॉक्टरों के लिए बुनियादी तनख्वाह बतौर एजाजिया दी गई। सरकारी मुलाजमों की बढ़ती पेंशन और हुकूमत माली मुश्किलात के हल के लिए पहले से कायम बलूचिस्तान पेंशन फंड में 4 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। हमारी हुकूमत बहुत जल्द चीफ मिनिस्टर कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम मुतारिफ कराएगी। हमारी हुकूमत हुनर तलबा के लिए 1 अरब रुपए की लागत से लैपटॉप स्कीम मुतारिफ करा रही है। माली साल 2022-23 में मज़कूरा स्कीम के लिए 50 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। ग्रेजुएट तलबा के लिए इंटर्नशिप प्रोग्राम का बहुत जल्द आगाज़ किया जाएगा, ये भी नई चीज़ हम मुतारिफ करा रहे हैं। नए माली साल 2022-23 में इस मकसद के लिए 20 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। सेफ सिटी प्रोजेक्ट की बदौलत कोयटा में अमन अमान की मखसूस हालत बेहतर हुई और कोयटा डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के तहत बेशुमार तरक्याती मनसूबे पर काम हुआ। माली साल 2022-23 में मुख्तलिफ अजला में स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स की तामीर मुकम्मल की जाएगी। नए माली साल 2022-23 में बेनज़ीर डिजिटल लाइब्रेरी, गौस बख्श बिजनजो लाइब्रेरी और बाचा खान लाइब्रेरी का क़याम अमल में लाया जाएगा। जाओ ना। जनाब स्पीकर साहब, कम उम्र कैदियों की फलाह बहबूद के लिए बोस्टल इंस्टीट्यूट का क़याम अमल में लाया जाएगा, जिसके लिए नए माली साल 22-23 में 10 करोड़ रुपए मुंतखब किए गए हैं। सूबे में फूड सिक्योरिटी के मसाइल पर काबू पाने के लिए मज़ीद 1 अरब 75 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए, जिससे फूड सिक्योरिटी रिवॉल्विंग फंड का कुल हजम 3 अरब 50 करोड़ रुपए हो जाएगा। इससे सूबे की गंदम की सालाना ज़रूरियात को यकीनी बनाया जाएगा। सूबे में साना 8 अगस्त 2016 जो कि एक दिलखराश वाक़या था,
शोबा वकालत में पैदा होने वाले खला को पुर करने के लिए बलूचिस्तान के वकला को बैरून मुल्क आला तालीम के असूल के लिए पहले से कायम बलूचिस्तान लाइट्स वेलफेयर एंडोमेंट के लिए 250 मिलियन रुपए मुख्तस किए गए हैं। हमारी हुकूमत ने PSDP ऑटोमेशन और PPP एक्ट मुतारिफ कराया है। इसके साथ साथ टैक्स और नॉन टैक्स मोबिलाइजेशन पे भी काम किया है। नए माली साल में हमारी हुकूमत ने सूबे में कोई नया टैक्स लागू नहीं किया, जो कि एक बहुत बड़ा एक एजाज़ है हमारी हुकूमत के लिए, जिससे न सिर्फ महंगाई पर काबू पाया जा सकेगा बल्कि इसको कम किया जाए। अब जनाब स्पीकर साहब मैं आऊँगा हिस्सा चौहरम की तरफ। माली साल 22-23 बजट के तखमीने। जनाब स्पीकर साहब, अब मैं बजट 2022 के अहम एदाद व शुमार पेश करने जा रहा हूं, जिसमें माली साल 2022-23 अखराजात के बजट का कुल हजम 612.79 बिलियन रुपए है, जबकि आमदन का कुल तखमीना 539.94 बिलियन रुपए है। इस तरह साल 2022-23 के लिए बजट खसारा का तखमीना 72.85 बिलियन रुपए होगा, जिसकी तफसीलात दर्ज झैल हैं। यहाँ पे मैं ये पहले भी अर्ज कर चुका हूँ कि पिछले साल के मुकाबले में ये खसारा इस हुकूमत की अच्छी पॉलिसियों की वजह से 15 बिलियन हमने कम किया। हालांकि रोज़ ब रोज़ महंगाई हो रही है तो ये खसारा बढ़ना चाहिए था, लेकिन हमने 87 बिलियन को 72.85 बिलियन पर ले आए। 15 बिलियन हमने खसारा कम किया इस सूबे का। तफसीलात दर्ज झैल हैं जनाब स्पीकर साहब। आम वफाकी ट्रांसफ़र से हमें आएंगे 370 बिलियन, सूबे की अपनी महसूलात से आएंगे हमें 48.39 बिलियन, सुई गैस लीज एक्सटेंशन बोनस आएगा हमें 55 बिलियन। फॉरेन फंड पर प्रोजेक्ट्स असिस्टेंट्स FPA 14.36 बिलियन, कैपिटल मासूलात बशमूल स्टेट ट्रेडिंग 12.21, वफाकी तरक्याती ग्रांट 28.27, कुल आमदनी होगी हमारी 528.58 बिलियन रुपए। कैश कैरी ओवर 11.36, मजमूई आमदनी हो गई जनाब 539.94। अखराजात हमारे होंगे जनाब ऑन गोइंग अखराजात जारिया जिनको कहते हैं 366.72 होंगे। फॉरेन फंड प्रोजेक्ट्स असिस्टेंट FPA 14.92, वफाकी तरक्याती प्रोजेक्ट्स आउटसाइड PSDP 39.64, सूबाई PSDP 191.51। टोटल अखराजात होंगे हमारे 612.89। जनाब स्पीकर साहब, जी नहीं सर नहीं, ये कुछ चीज़ें मैं अपनी तकरीर के शुरू में भूल गया, मैं उसमें एडिशन करना चाहता हूं। कुछ हमारे जो अकाबरीन हैं उनके नामों पे जो हमने कहा कि हम प्रोजेक्ट्स वगैरह ये करेंगे, तो कुछ चीज़ें कुछ लोगों के मुझसे मिसिंग हो गए थे। मैं अपनी तकरीर के इख्तिताम से पहले वो दोहराना चाहता हूँ प्लीज़। जनाब स्पीकर साहब, वज़ीर आला बलूचिस्तान की हिदायत और उनके विजन के मुताबिक सूबे और मुल्क के सियासी अकाबरीन के खिदमात के एतराफ़ के तौर पर मुंदरज झैल इदारों को मुख्तलिफ सियासी और समाजी अकाबरीन के नाम से मंसूब किया जाता है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो गर्ल्स कैडेट कॉलेज कोयटा, शौकत खानिम साइंस कॉलेज कोयटा, शहीद मेजर जवाद चंगेजी पार्क कोयटा, शहीद हुसैन अली यूसफी कल्चरल सेंटर कोयटा, काजी मोहम्मद ईसा लॉ कॉलेज पशीन,
بلوچستان یونیورسٹی کو میر غوث بزنجو کے نام سے منسوب کیا جاتا ہے. ایک منٹ. شہید بے نظیر بھٹو ڈیم واشک اور آواران یہ فیڈرل فنڈڈ ہے. میاں محمد شریف لائبریری کوئٹہ، ڈاکٹر عبد المالک کارڈک ہاسپٹل کوئٹہ، سردار عطا اللہ مینگل سپورٹس کمپلیکس سریاب روڈ کوئٹہ، نواب خیربخش مری ڈیجیٹل لائبریری کوئٹہ، جام غلام قادر سولر پارک کوئٹہ. اس اقدام کا مقصد نہ صرف اپنے ان قابل احترام اکابرین کو خراج تحسین پیش کرنا ہے بلکہ اپنی نئی نسل کو ان کے خدمات کے حوالے سے آگاہی بھی دینا ہے تاکہ ان کا نام جب تک دنیا قائم ہو، بلوچستان کے حوالے سے یہ جو قداور شخصیات تھیں ان کا نام ہمیشہ زندہ رہے. انسان تو فانی ہے، فوت ہو جاتا ہے، لیکن اچھے لوگوں کے نام زندہ رہتے ہیں. ہزاروں سال صدیاں اس میں بیت جاتی ہیں، جیسے کہ تاریخ بن جاتی ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ اس تاریخ کا حصہ رہیں اور پوری دنیا کو یہ معلوم ہو کہ بلوچستان میں بھی ایسی قداور شخصیات تھیں جو آج تک زندہ ہیں. جناب اسپیکر صاحب، اپنی تقریر کے اختتام پر میں ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے بجٹ کی تیاری میں معاونت کی، خصوصاً فائنانس، PND اور گورنمنٹ پرنٹنگ پریس کا. ساتھ ہی میں محکمہ اطلاعات، پرنٹ، الیکٹرانک اور سوشل میڈیا کے صحافیوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. بلوچستان اسمبلی سیکریٹریٹ آپ بھول گئے ملازمین. سر کرتا ہوں. میں وزیر اعلیٰ بلوچستان جناب عبد القدوس بزنجو کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھ پر اور میری پوری ٹیم پر اعتماد کیا اور ہماری رہنمائی فرمائی. اس میں میں اگر قصر نفسی سے کام لوں گا، ہمارے وزیر اعلیٰ کی دست شفقت اور سرپرستی میں چیف سیکرٹری بلوچستان جو کہ بہت قابل شخصیت ہیں، سیکرٹری فائنانس حافظ باس صاحب، پرنسپل سیکرٹری لال جان، خالد مندائی، اسی طریقے سے PND کا ACS PND سلمان صاحب، ساتھ ان کا جو سٹاف دن رات، میرا خیال ہے یہ اتنا آسان کام نہیں ہوتا. اور لوگوں نے بڑے وہ بنائے ہوئے تھے کہ جی یہ ان کا جو ترقیاتی بجٹ ہے اور یہ اس میں پتہ نہیں کیا ہوگا. تو ہمارے قائد نے، وزیر اعلیٰ نے اور ہمارے ان لوگوں نے یہ ثابت کیا. میں یہاں پہ ایک عجیب بات بتانے لگا ہوں کہ میں وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ اس بجٹ کی تیاری میں 3 دن 3 رات وزیر اعلیٰ 1 سیکنڈ بھی نہیں سویا تاکہ اس بلوچستان کو ایک خوبصورت بجٹ دے سکے اور ان جو چیلنجز تھے ان کا مقابلہ کر سکے. میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنے وزیر اعلیٰ کو. ایک آپ نے بلوچستان اسمبلی سیکریٹریٹ آپ نے مس کر دیا جو ہمارے وہ پھر میں CM سے گزارش کروں گا کہ جیسا کہ ماضی میں ہوتا ہے کہ جو بھی یہ بجٹ سے یا اسمبلی سے یا جو بھی منسلک ہوتے ہیں ان کو کم از کم شکریہ ادا کرنے میں آپ بھول گئے. جی کم از کم 4 بنیادی تنخواہیں تو دیں. اگر شکریہ تو ادا کر دیا سب کا، کچھ فائدے کی بات بھی کرنے دیں نا جی. نہیں کچھ فائدہ بھی پہنچا ہے نا. آخر میں اللہ تعالیٰ کے حضور دعا گو ہوں کہ ہمیں بلوچستان کی حقیقی معنوں میں خوشحالی اور ترقی یافتہ بنانے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. پاکستان زندہ باد، بلوچستان زندہ باد. شکریہ سردار کیتران صاحب. جو معزز اراکین اسمبلی سالانہ میزانیہ بابت مالی سال 2022-2023 اور ضمنی میزانیہ بابت مالی سال 2021-2022 ایوان میں پیش ہوا. جو معزز اراکین اسمبلی سالانہ میزانیہ بابت مالی سال 2022-2023 پر مورخہ
24, 25 اور 27 جون اور ضمنی میزانیہ بابت مالی سال 2021-2022 پر مورخہ 28 جون 2022 کو بیس میں حصہ لینا چاہتے ہیں وہ سیکرٹری صاحب کے پاس اپنے نام بھجوا دیں۔ اب اسمبلی کا اجلاس بروز جمعہ مورخہ 24 جون 2022 بوقت 4 بجے سے پیر تک ملتوی کیا جاتا ہے۔